को दोस्तों और भाइयों नजीज़ों, अल्लाह जल्ले शानो मनवालू आप हजरात के निकलने कबूल फरमावे और आपकी और हम सब की बेहतरीन तरबियत फरमावे। हम जिस रास्ते में निकलना है बहुत ऊंचा रास्ता है और बहुत कीमती रास्ता है। आदमी को जब किसी चीज़ का नफ़े का पता चलता है, फ़ायदे का पता चलता है, तो आदमी उस चीज़ की कदर करता है। और आदमी को जब किसी चीज़ का नफ़ा फ़ायदे का पता नहीं चलता तो आदमी उस चीज़ को ज़ाय कर देता है। जब हमें ये पता चलेगा कि अल्लाह के रास्ते में निकल करने की क्या कीमत है, तो आपने उस वक्त को फ़िक्र से उस वक्त को ज़ाय होने से बचाएंगे। हदीस पाक में कि अल्लाह के रास्ते की एक सुबह और एक शाम दुनिया और दुनिया में जो कुछ है उन सबसे बेहतर है। लेकिन मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, ये वक्त बेहतर जब बनेगा, जब ये वक्त कीमती जब बनेगा, जब हम इस वक्त को कीमती बना देंगे। इसलिए कि वक्त का काम तो गुजरने का है, गुजर ही रहा है। हर आदमी किसकी कितनी ज़िंदगी गुजर गई हर आदमी को पता है। इस तरह वो ज़िंदगी गुजरी है, इस चिल्ले 4 महीने भी गुजर जाएंगे। लेकिन हम अपने इस वक्त की कदर करें, और वक्त की कदर जब करेंगे जब हमें ये पता चलेगा कि अल्लाह के रास्ते में निकल कर एक एक अमल पर अल्लाह की तरफ से क्या मिल रहा है, जब उसके फ़ज़ाइल सामने होंगे तो फिर अंदर से तबीयत करेगी कि उसको करने की। इसलिए कि हर आदमी की तबीयत है, और वो ये है कि नफ़े की तरफ लपकती है और नुकसान से अपने आप को बचाना चाहती है। ये हर आदमी की तबीयत है कि वो नफ़े की तरफ चलती है और नुकसान से अपने आप को बचाना चाहती है। जब हमें पता चलेगा कि अल्लाह के रास्ते में निकल कर नमाज पढ़ने पर, दावत देने पर, कुरान पाक के पढ़ने पढ़ाने पर, सुन्नतों के एहतमाम पर और ख़िदमत पर और किस पर क्या मिल रहा है, तो फिर उस अमल करने में हमारा जी लगेगा। और अगर मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों अमल के फ़ज़ाइल सामने ना होए तो उस अमल से तबीयत जल्दी उकता जाएगी कि कब अमल पूरा हो और जाकर आराम किया जाए। और बल्कि यहाँ तक आया है कि अल्लाह के रास्ते में निकल कर तो एक एक अमल का इतना अजर व सवाब है कि हम उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। एक मरतबा एक सहाबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आकर अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह मेरे पास कुछ पैसे हैं, अगर मैं उसमें से कुछ अल्लाह के नाम पर सदका कर दूँ तो क्या मुझे अल्लाह के रास्ते में निकलने वालों के बराबर अजर सवाब मिल जाएगा? तो आपने पूछा कि तुम्हारे पास कितने पैसे हैं? तो उन्होंने कहा कि मेरे पास 6,000 दिरहम है। तो आपने फरमाया उसमें से कुछ नहीं, अगर सब कुछ 6 के 6,000 दिरहम तुम अल्लाह के नाम पर सदका कर दो, तब भी एक आदमी अल्लाह के रास्ते में निकल कर सो रहा है, उसके उसके सोने पर जितना जो सवाब मिलेगा तुम्हें सारा माल खर्च कर कर भी इतना जो सवाब नहीं मिलेगा। तो ये तो मेरा मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों सोने पर मिल रहा है। फिर आदमी अल्लाह के रास्ते में निकल कर दावत देता है या खिदमत करता है या कुरान पाक की तिलावत करता है, सुन्नतों का एहतमाम करता है, सुबह शाम की ताज नफलें पढ़ता है, कि ये चीज़ कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगी। ये चीज़ मैंने इसलिए सुनाई है ताकि हमारे अमल करने में जी लगा रहे। इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों हमें अपने आप को उन अमलों के अंदर लगाना है जो अमल अभी बतलाए गए हैं तफसील के साथ। इज्तिमाई तौर पर हमें अपने आप को उन अमलों के अंदर लगाना है। आदमी जब करने के कामों में अपने आप को लगाता है तो फिर न करने के कामों से खुद ब खुद हिफाजत हो जाती है। और आदमी अगर करने के कामों में अपने आप को नहीं लगाएगा तो फिर उसको ऐसे काम करने पड़ते जाते हैं जिससे न दीन का फायदा होता है न दुनिया का फायदा होता है। खास तौर से आजकल ये मोबाइल जो साथ हो जाते हैं, हर आदमी की जेब में है, आदमी उसमें लग जाता है और एक एक घंटा 2-2 घंटे ऐसे खराब हो जाते हैं और ऐसा वक्त ज़ाया हो जाता है कि आदमी को उसकी खबर भी नहीं होती। शैतान हमारे साथ लगा हुआ है, वो अव्वल अमल तो करने ही नहीं देता। अगर टूटा फूटा कॉल कर लेता है तो फिर उससे ऐसे काम करा देता है जिससे किया क्या है सब ज़ाया हो जाता है। इसलिए कि इन मोबाइलों के अंदर ख्वाहिशात हैं और दूसरी चीज़ें हैं, नाम की तस्वीरें हैं, आदमी उसमें लग जाता है तो फिर इससे नेक अमल ज़ाया हो जाते हैं। इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों हमें तो अपने आप को इज्तिमाई तौर पर उन कामों के अंदर लगाना है जो काम अभी तफसील से बतलाए गए हैं, और उसके साथ साथ इज्तिमाई कामों के साथ साथ अपने इनफरादी मामूलात की पाबंदी करनी है। लेकिन इज्तिमाई कामों को मुकद्दम रखना है हर हाल में। इज्तिमाई कामों के साथ साथ इनफरादी मामूलात की भी पाबंदी करनी है। रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत, रोज़ाना सुबह शाम की नफलें हैं, तहज्जुद, इशराक, चाश, तवाबीन, अल्लाह का जिक्र है, सुन्नतों का एहतमाम है। जितना अल्लाह के रास्ते में निकल कर हम अपने आप को इन सारे कामों का आदी बना लेंगे तो अल्लाह की रात से उम्मीद है कि घर जाकर इंशाअल्लाह इस पर इस्तकामत हो जाएगी। इसलिए कि मेरा मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों हर चीज़ पहले आदत में आती है, फिर वो चीज़ इबादत में आती है। 7 साल का बच्चा है, उसके ऊपर अभी नमाज फर्ज नहीं हुई है, हदीस में आता है कि उसको नमाज पढ़ने के लिए कहो ताकि उसको आदत हो जाए। जब आदत हो जाती है तो अपने वक्त में खुद ब खुद चीज़ इबादत बन जाती है। इसलिए अपने आप को इज्तिमाई कामों में भी और अपने आप को इंफरादी मामूलात की भी पाबंदी के साथ चलाना है। न हर वक्त इंफरादी कामों में लगना है कि इज्तिमाओं से हम गुजर करते रहे, न इज्तिमाई में इतना लगना है कि इंफरादी मामूलात से वो वक्त नहीं मिल रहा है। इसलिए दोनों काम एक साथ करने हैं और उसके साथ साथ अपने ताल्लुक को अल्लाह से ज़्यादा बढ़ाना है। हम दुआ वाले भी बन जाए, अल्लाह से हमारा ताल्लुक अल्लाह के रास्ते में निकल गहरा हो रहा हो। इसलिए कि हर आदमी को हर वक्त चिल्ले 4 महीने हर वक्त मस्जिद ही में रहना है, कोई काम नहीं है न घर का न किसी का, हर वक्त मस्जिद ही में रहना है, खाना पीना उठना बैठना सोना जागना
سارے کام مسجد میں ہی ہے اور مسجد اللہ کا گھر ہے، تو اس میں جتنا اللہ سے تعلق ہمارا گہرا ہوگا انشاءاللہ اتنا ہی ہمارے کام بنتے چلے جائیں گے۔ اور کم از کم ہر آدمی نماز کے بعد تو دعائیں مانگتا ہی ہر آدمی فرض نماز کے بعد، لیکن کم از کم 10-15 منٹ الگ سے فارغ کر اچھا وقت تو تہجد کا ہے، تو اس وقت خاص رحمت اللہ تعالیٰ کی بندہ کے اوپر اترتی ہے، اور اللہ کی طرف سے اعلان بھی ہوتا ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کروں، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا کہ میں اس کی مغفرت کروں، اس کو معاف کروں۔ اس وقت کا توقع بہت ہی خاص ہے، آدمی اپنی تھوڑی سی قربانی دے کر ذرا جلدی سے اٹھنے کی فکر کرے اور تھوڑا جلدی اٹھ کر اللہ کی طرف متوجہ ہو، اور اپنے لیے بھی اور پوری امت کے لیے بھی ہدایت کی دعا مانگے، نہ معلوم کس کا رونا اللہ کو پسند آ جائے اور پوری امت کے لیے ہدایت کا ذریعہ بن جائے۔ تو انشاءاللہ یہ نیت ارادے لے کر جائے کہ اب تک جتنا وقت غفلت میں گزر گیا اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرماوے، آگے جتنا باقی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات پر اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر اپنی زندگی گزاریں گے، تو کریں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت العزيز الأكرم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم ثبتنا على صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وهدى مقيما وخلقا مستقيما. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من عذاب جهنم وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے خطایا سے درگزر فرما، یا اللہ ہماری سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، یا اللہ دین کی محنت کے لیے تو ہم سب کو قبول فرما، اے اللہ محرومین میں شامل نہ فرما، یا اللہ محرومین میں شامل نہ فرما، یا اللہ مخلصین میں اور مقبولین میں ہم کو شامل فرما، یا اللہ صفات قبولیت سے آراستہ فرما، یا اللہ رذائل سے اور گندگیوں سے ہم کو پاک فرما، یا اللہ دارین کی عافیت نصیب فرما، یا اللہ دارین کی ذلت رسوائی سے حفاظت فرما، یا اللہ ہر خیر ہمارے لیے مقدر فرما، یا اللہ خیر کی راہوں کو کشادہ فرما، یا اللہ شر کے دروازوں کو بند فرما، یا اللہ تو ہماری غفلتوں کو دور فرما، اے اللہ تو ہماری غفلتوں کو دور فرما، یا اللہ تو اپنا دھیان ہم کو نصیب فرما، یا اللہ تو اپنی ذات پر اعتماد و یقین ہم کو نصیب فرما، یا اللہ تو اپنے مقبول بندوں میں ہم کو شامل فرما، اے اللہ ان جماعتوں کے نکلنے کو قبول فرما، یا اللہ ہم سب کی بہترین تربیت فرما، اے اللہ تو مربی حقیقی ہے، یا اللہ تیری تربیت حقیقی تربیت ہے، اے اللہ ہماری اولادوں کی بہترین تربیت فرما، یا اللہ اوقات کو ضائع کرنے سے اور اے اللہ زندگی کو برباد کرنے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ تیرے نام پر ایک ٹوٹی پھوٹی نقل و حرکت چل رہی ہے، اے اللہ تو اس کو قبول فرما کر
پورے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ فرما. یا اللہ اقوام عالم کے ہدایت پر آنے کا ذریعہ فرما. یا اللہ ہر قسم کے شرور و فتن کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما. یا اللہ باطل کے اور باطل کی محنتوں کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما. یا اللہ ایک ایک امتی کو اپنے دین کا داعی بنا دے. یا اللہ اس دعوت والے کام کو پورے عالم میں جاری فرما دے. یا اللہ جہاں جہاں کام ہو رہا ہے اے اللہ صحیح نہج کے ساتھ کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ جہاں جہاں رکاوٹیں اے اللہ رکاوٹوں کو دور فرما. یا اللہ رکاوٹ ڈالنے والوں کو ہدایت نصیب فرما. یا اللہ ہماری اور اس کام کی کام کرنے والوں کی اور اے اللہ تمام مراکز کی مدارس کی مکاتب کی مساجد کی خانقاہوں کی اور اے اللہ اس قیے کی یا اللہ ہر شریر کی شرارت سے اور فقیر کے فتنے سے اور اے اللہ بدخواہ کی بدخواہی سے پوری پوری حفاظت فرما. یا اللہ دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما. یا اللہ ہمارے دعوت سے اس کو آباد فرما. یا اللہ اہل خیر یہاں پر مہیا فرما. یا اللہ ہر قسم کے شرور و فتن سے پوری پوری حفاظت فرما. یا اللہ ہر قسم کی ترقیات سے اور برکات سے مالا مال فرما. یا اللہ ضروریات کا غیر سے انتظام فرما. یا اللہ ہمارے ہر عمل میں اخلاص نصیب فرما. یا اللہ اخلاص نصیب فرما. یا اللہ استقامت نصیب فرما. اے اللہ ہم میں اور ہمارے ساتھیوں میں اے اللہ جو جس قسم کی بیماری مبتلا ہے اے اللہ تو صحت کا دینے والا ہے. یا اللہ سب کو صحت عاجلہ کاملہ مستمرہ دائمہ عطا فرما. یا اللہ ظاہری اور باطنی ذوق کو دور فرما. یا اللہ ظاہری اور باطنی قوتیں پیدا فرما. یا اللہ روزیوں میں برکتیں نصیب فرما. یا اللہ جتنے بیمار ہیں سب کو شفا کلی نصیب فرما. یا اللہ حفظ کا عافیت کا اور اے اللہ یسر کا سہولت کا اور اے اللہ کرم کا رحم کا معاملہ فرما. یا اللہ فضل کا معاملہ فرما. یا اللہ غیبی تائید شامل حال فرما. یا اللہ اپنے کرم سے ہماری